हाईटेक कंप्यूटर सेंटर से हमारा पुराना रिश्ता है, पुराना ताल्लुकात है। ये खाली हाईटेक नहीं मगर मैं समझता हूँ ये पूरा शहर हमारा है। हमारा जो भी बंदे हैं उस एक एक बंदे से मेरा एक गहरा ताल्लुक जुड़ा हुआ है। तो मैं एक वकील के साथ साथ मैं एक सोशल एक्टिविस्ट भी हूँ। मुख्तलिफ इश्यूज़ जो हमारे सोसाइटी में होते हैं उन इश्यूज़ पे बात करता हूँ और मैं कोशिश करता हूँ ऐसे इश्यूज़ को सामने लाऊं, ऐसे मसाइल को सामने लाऊं और उनको हल करवाने की कोशिश करूं जो हमारे नौजवानों के लिए, जो हमारे लोगों के लिए मुश्किल का बाइस बन रहे हैं। आपने देखा होगा, आप में से बहुत सारे लोग मुझे जानते भी होंगे, स्टूडेंट जानते भी होंगे, कहीं ना कहीं पे उनसे मुलाकात हो ही जाती है, कहीं ना कहीं किसी फंक्शन में। तो हमने सोसाइटी के लिए वैसे तो बहुत सारा काम किया है, लेकिन आज मैं खुसूसी एक पैगाम लेके आया हूँ स्पेशल सर इर्तज़ा से और उनकी टीम से इजाज़त मांगी है। आपके सामने एक ऐसा इशू लेके आया हूँ जिसकी वजह से हमारा नौजवान जो तबका है वो सख्त मुतासिर हो रहा है। तो उसके लिए मैंने ये अज़म लिया है, ये मैंने अज़म किया है कि मातली के हर स्कूल में जाऊँगा, मातली के हर कॉलेज में जाऊँगा, मातली के जो एक एक घर पे जाके उनका दरवाज़ा खटखटा के उनके घरों पे जाऊँगा, उनके वालिदैन को बताऊँगा, उनके पेरेंट्स को बताऊँगा, उनको आगाह करूँगा कि ये जो आजकल जो हमारे मुआशरे को जो चीज़ तबाह कर रही है उससे जो हमारे स्टूडेंट्स को, उससे हमारे बच्चों को, उससे हमारे जो बढ़ने वाले जो नौजवान तबका है उसको बचाने के लिए मैं निकला हूँ। मैं ये आपको बताऊँ स्टूडेंट क्या होता है, शागिर्द। हमारे पास एक समझा जाता है कि शागिर्द बस वही है अपनी तालीम से वाबस्तगी, अपने किताबों से, उसका बाहर की चीज़ों से कोई ताल्लुकात नहीं होता है। नहीं, शागिर्द जो है एक्सप्लोर करता है, नई नई चीज़ें सीखता है, नई नई चीज़ें बनाता है। वो मुआशरे में जो भी चीज़ें हो रही होती है उसको एनालाइज करता है और उसको दुनिया के सामने लेके आता है। तो आप सबकी ये जिम्मेवारी है, हमारी सोसाइटी में, हमारे आसपास हमारे कोई ऐसी बुरी चीज़ हो रही है, कोई अच्छी चीज़ हो रही है, उसको आगे उसको फैलाना या उसको दिखाना हम सबकी जिम्मेवारी है। तो आज मैं आपके पास जो अभी मातली में रिसेंटली मैंने एक एक्टिविटी कर रहा हूँ आइस क्रिस्टल मैथ पे। जो आइस हमारे मुआशरे में बहुत फैल रही है। अच्छा, रिसेंटली उस आइस की को अपनाने की वजह से हमारे मातली में रिसेंटली 2 से 3 डेथ हो चुकी हैं। वो नौजवान, उनकी उम्र तकरीबन 18 से 20 साल उम्र उन बच्चों की थी। एक बच्चे ने जेल में खुदकुशी कर ली क्रिस्टल मैथ न मिलने के वजह से, आइस न मिलने की वजह से। अभी आपने सोशल मीडिया पे भी देखा होगा, अखबारात में भी पढ़ा होगा, अभी एक 18 साल के नौजवान ने रिसेंटली अभी खुदकुशी उसको आइस न मिलने की वजह से वो वफात पा गया। मकसद है ये केसेस बढ़ रहे हैं हमारी सोसाइटी में, ये चीज़ आ रही है। अभी रिसेंटली एक सेमिनार भी हुआ था हमारे पास, उसमें ये चीज़ ज़ेर बहस आई थी, ये चीज़ भी सामने आई थी कि मातली जो कॉलेज है, गर्ल्स कॉलेज, वहाँ पे भी कुछ बच्चियाँ हैं जो इससे मुतासिर हो रही हैं। चीज़ें हम सबको मिलके ये करनी है और इंशाल्लाह इस चीज़ का अज़म किया है मैंने। देखें, एक मेरी बात समझें। अच्छा, यहाँ पे जो बात करने वाला होता है, जो हमारी सोसाइटी में बाहर निकल के प्रोटेस्ट कर रहा होता है, जो अपने हकूक की बात कर रहा होता है, वहाँ पे हमारे जो घर पे बैठे होते हैं वो अकाबर, कुछ ऐसे अकाबर होते हैं हमारी सोसाइटी में, वो जो समझ रहे होते हैं भाई ये तो फिजूल बंदा है ना। तो ये देखो, जो लिखी पढ़ी जो कंट्रीज होते हैं, जो लिखे पढ़े लोग होते हैं, इसको फखर समझते हैं। अभी आप रिसेंटली आप इंडिया का एक मिसाल ले लें। अभी इंडिया में जो मूवमेंट चल रही है, जो पेपर लीक वाली, आप देखें, अभी थोड़ी देर पहले मैंने सोशल मीडिया पे देखा है कि वहाँ पे जो एजुकेशन मिनिस्टर है, वो जिससे मुतालबा किया जा रहा था कि ये इस्तीफ़ा दे दे, शायद मेरे ख्याल में वो उन शागिर्दों ने वो चीज़ कर दिखाई है। अभी रिसेंटली ये मूवमेंट चल रही थी और शागिर्दों उसमें कामयाब हो गए। तो किसी भी मुल्क में, किसी भी मुआशरे में, किसी भी शहर में शागिर्दों का बहुत बड़ा रोल होता है, उनकी बहुत बड़ी जिम्मेवारी होती है इन चीज़ों को हाईलाइट करने में। लेकिन हमारे पास ये बदकिस्मती हमारे पास ये है कि हमारे पास जो एहतजाज कर रहा होता है वहाँ पे उसको बुरा समझा जा रहा होता है। मैंने इस चीज़ की ज़रूरत इसलिए महसूस की कि ये जो क्रिस्टल मैथ है, ये
فوری طور پہ اٹیک کر رہا ہے، اور اس کے اپنانے کے بعد جو بھی بندہ اس کو لے رہا ہے وہ ود ان 6-7 منتھ کے اندر وہ ختم ہو رہا ہے، اس کی زندگی سے ہاتھ دھو رہا ہے۔ اس لیے ہم نے یہ محسوس کی اس چیز کی ضرورت کہ لوگوں سے ہیلپ لی جائے، شاگردوں سے مدد لی جائے کہ آپ کے دوست ہیں، اگر آپ ایک جنابی اپنے ایک دوست کو یہ چیز بتائے گا، گھروں میں بتائیں گے، اپنی فیملیز میں بتائیں گے، کیونکہ یہ ابھی چیز تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ ابھی یہ تو چند جو کیسز تھے جو ہمارے سامنے آئے ہیں، باقی ایسے بہت سارے کیسز ہیں جو ابھی سامنے نہیں آ سکیں، تو اس لیے ہم کوشش کر رہے ہیں اس کو روکنے کے لیے، اور ہم نکلے ہیں اس کو بند کروانے کے لیے، اور ہم یہی کر سکتے ہیں نا۔ ہم زیادہ سے زیادہ، ہمارے پاس اتنی پاور نہیں ہے، ہمارے پاس اتنی طاقت نہیں ہے، ہم آواز ریز کر سکتے ہیں، اور آواز اٹھانے کی طاقت یہ ہے کہ آج انڈیا کے شاگردوں نے وہ کر دکھایا ہے، آپ کے سامنے ہے۔ کاکروچ جنتا پارٹی، ٹھیک ہے نا، ایک میں آپ کو ایک مثال دے دوں، انڈیا کے کاکروچ جنتا پارٹی ہے، وہ کیسے وجود میں آئی؟ وہ اس طرح وجود میں آئی تھی، کسی چیف جسٹس نے بیٹھ کے اپنے چیئر پہ بیٹھ کے اس نے ایک کمنٹ پاس کیا تھا کہ انڈیا کے جو نوجوان ہیں وہ جو ہیں، وہ جیسے چونٹیاں جو چلتی ہیں نا، چونٹیاں، وہ ان کو تشبیہ دی تھی ان چونٹیوں سے، تو یہ جو ہے نا سست، جیسے کہ ہم ایسے کہہ دیں کہ وہ سست ہے، چونٹیوں کی طرح وہ کام کرتے ہیں، نااہل ہیں، سست ہیں۔ تو اس کے بعد ایک مرد مجاہد تھا جس نے یہ چیز کیچ کر لی، اور اس کے بعد اس نے ایک کمنٹ پاس کیا، اس نے ایک سوشل میڈیا پہ پوسٹ چھوڑی، اگر یہ ساری چونٹیاں مل جائیں تو کیا کر سکتی ہیں؟ تعداد میں وہاں پہ جنتر منتر، کوئی ان کا کوئی مشہور کوئی جگہ ہے، وہاں پہ جمع ہوئے، اور آج وہ انقلاب لے کے آئے، اور جس مدعے پہ انہوں نے وہ احتجاج کیا تھا آج وہ کامیاب ہو گئے۔ اگر ہم شاگرد، ہم استاد، ہم جو ڈاکٹر، اور جو بھی ہماری سوسائٹی میں جو بھی لوگ رہتے ہیں، اگر ہم بھی مل جائیں گے، ہم بھی ایسے ہماری جو سوسائٹی ہے اس کے لیے تھوڑا ٹائم نکالیں گے، یا ہماری سوسائٹی میں جو غلط چیزیں ہو رہی ہیں اس کو ہائی لائٹ کریں گے۔ اگر یہ ہمارے پاس فیمیل اسٹوڈنٹس بیٹھی ہیں، بعض اوقات ایسے بھی ہوتا ہے ان کی سہیلیاں ہوتی ہیں یا ان کے آس پاس کوئی ایسی ایکٹیویٹی ہو رہی ہوتی ہے نا، وہ اگر چاہتی ہیں تو اپنے بھائیوں سے یا ان کے جو قریب رشتہ دار ہیں ان سے بھی یہ چیزیں کر سکتی ہیں نا، ان کو پوائنٹ آؤٹ کرا سکتی ہیں کہ یہ چیز ہو رہی ہے، کیونکہ یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے، یہ کسی ایک بندے کی ذمہ داری نہیں ہے۔ تو بہرحال آپ کا ایک پروگرام ہے، مجھے پتہ نہیں تھا کہ آپ کا کوئی یہاں پہ کوئی پروگرام رکھا ہوا ہے، اسپیشلی سائم ارتضیٰ نے مجھے ٹائم دیا، تو ان کی بھی مہربانی، آپ سب شاگردوں کی بھی مہربانی۔ تو امید کرتا ہوں میرا جو یہ میسیج ہے، جو اسپیشلی آئس والا، اس پہ جو آپ شاگردوں، آپ سب میں سے یہی امید رکھتا ہوں کہ آپ اس میں جو ہے، جو بھی دوست، جو بھی ہمارے یہاں پہ بچے بیٹھے ہیں، سوشل میڈیا تو استعمال کرتے ہوں گے، اور ہم نے ریسنٹلی اسی ایشو پہ نیکسٹ فرائیڈے پہ ہم نے ایک جو ریلی کا اہتمام بھی کیا ہے نا، نیکسٹ فرائیڈے جو آنے والا ابھی فرائیڈے ہے، اس پہ ایک اہتمام کیا ہے کہ ہم ریلی نکالیں گے، اس میں جو شہر کے جو بڑے بڑے جو ڈاکٹر ہیں، وکیل ہیں، شاگرد ہیں، ہر طبقے کا مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والا جو بندہ ہے اس میں شریک ہوگا۔ تو میں امید رکھتا ہوں کہ آپ سب شاگردوں سے، چاہے میل ہو چاہے فیمیل ہو، آج کل تو کوئی بھی وہ میل فیمیل والی کسی بھی ادارے میں، کسی بھی چیز میں وہ آج کل رہا نہیں ہے، فیمیل تو برابر کی شریک ہوتی ہیں، ہر جگہ پہ ابھی وہ کھڑی ہوتی ہیں شانہ بشانہ مردوں کے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب شاگرد اس جو مہم جو ہماری چل رہی ہے اس میں ہمارا ساتھ دیں گے۔ مہربانی، شکریہ۔